अस्सलाम वालेकुम। कुरान और हदीस के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की वीडियो है सलातुत तस्बीह के बारे में। सलातुत तस्बीह क्या है, इसको सलातुत तस्बीह क्यों कहते हैं, सलातुत तस्बीह के मायने क्या हैं, ये नमाज कब और कितनी बार पढ़ी जाती है, इस नमाज की कितनी रकात होती हैं, हर रकात में तस्बीहात की तादाद कितनी होती हैं, कुल कितनी तस्बीहात पढ़नी हैं, ये नमाज फ़र्ज़ है या वाजिब, सुन्नत है या नफल, इसका क्या फ़ायदा है, इस नमाज की अहमियत और फ़जीलत क्या है, इसको पढ़ने के कितने तरीक़े हैं और आसान तरीक़ा कौन सा है, ये सब कुछ कवर करेंगे आज की वीडियो में, तो हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले सलातुत तस्बीह क्या है, इसका नाम सलातुत तस्बीह क्यों पड़ा, सलातुत तस्बीह के माने व मफ़हूम। सलातुत तस्बीह नफल नमाज की एक किस्म है जिसमें एक तशहुद या दो सलाम के साथ 4 रकातें पढ़ी जाती हैं। इस नमाज की वजह तस्मिया ये है कि इसमें कसरत से तस्बीहात पढ़ी जाती हैं। तस्बीह के अल्फाज जो हदीस में वारिद हुए हैं ये हैं सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, और एक रिवायत में इन अल्फाज की ज़्यादती भी मिलती है, वला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। यह तस्बीह इस नमाज की हर रकात में 75 बार पढ़ी जाती है। सलातुत तस्बीह कौन सी नमाज है और ये कब और कितनी बार पढ़ी जाती है। सलातुत तस्बीह फ़िक़ही हुक्म के एतबार से जमहूर फ़ुक़हा के नज़दीक नफल है। इस नमाज का कोई ख़ास वक्त नहीं है, इसे मकरूह अवक़ात के अलावा जब भी हो सके पढ़ सकते हैं। जो रोज़ पढ़ सकता है वो रोज़ाना पढ़े, या तो हफ्ते में एक दिन जुमे को पढ़े, या महीने में एक बार पढ़े, या फिर साल में एक मरतबा पढ़े, वरना कम अज़ कम ज़िंदगी में एक बार ज़रूर पढ़े। सलातुत तस्बीह का फ़ायदा। सलातुत तस्बीह की नमाज नफल नमाज़ों में बहुत अज़ीमुश्शान नमाज है जिसकी बड़ी फ़जीलत और बड़ा सवाब है। यह नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बतौर तोहफ़ा व अतिया सिखाई थी। इसकी फ़जीलत ये इरशाद फरमाई कि इसके पढ़ने से सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सलातुत तस्बीह की फ़जीलत। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, ए अब्बास, ए मेरे मोहतरम चचा, क्या मैं आपकी खिदमत में गिरां कदर अतिया और कीमती तोहफ़ा पेश करूं? क्या मैं आपके ख़ास बात बताऊं? क्या मैं आपके 10 काम और आपकी 10 खिदमतें करूं, यानी आपको एक ऐसा अमल बताऊं जिससे आपको 10 अज़ीमुश्शान मनफ़ाअतें हासिल हों। वो ऐसा अमल है कि जब आप इसको करेंगे तो अल्लाह ताला आपके सारे गुनाह माफ़ फरमा देगा, अगले भी और पिछले भी, सगीरा भी और कबीरा भी, छुपे हुए भी और एलानिया होने वाले भी। वो अमल सलातुत तस्बीह है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे चचा, अगर आपसे हो सके तो रोज़ाना ये नमाज पढ़ लिया करें, और अगर रोज़ाना ना पढ़ सकें तो हर जुमे के दिन पढ़ लिया करें, और अगर आप ये भी ना कर सकें तो साल में एक दफ़ा पढ़ लिया करें, और अगर ये भी ना हो सके तो कम अज़ कम ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ ही लें। सुनन अबी दाऊद। क्या सलातुत तस्बीह तौबा के कायम मकाम हो सकती है? क्या सलातुत तस्बीह के पढ़ने से कबीरा गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं? सलातुत तस्बीह के फ़ज़ाइल में जो अहादीस वारिद हुई हैं, उनके ज़ाहिर से अगरचा यही लगता है कि इससे कबीरा गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं, लेकिन दीगर अहादीस की बिना पर जमहूर उलमाए कराम के नज़दीक कबीरा गुनाहों से माफ़ी के लिए तौबा शर्त है, और उसकी तवजीह ये की जाती है कि जब बंदा इखलास के साथ नमाज़ पढ़ता है और फिर उसमें तस्बीह व तहमीद करता है, और फिर नमाज के आखिर में तशहुद के बाद इस्तिग़फ़ार पर मबनी दुआएं पढ़ता है, और इससे अपने गुनाहों पर नदामत भी होती है, तो ये सब तौबा के कायम मकाम हो जाता है।
لہٰذا اگر اس کیفیت اور جذبے کے ساتھ صلاۃ التسبیح ادا کی جائے تو وہ توبہ کے قائم مقام ہوگی اور اس سے کبیرہ گناہ بھی معاف ہوں گے۔ البتہ توبہ کی تکمیل کے لیے حقوق العباد کی ادائیگی یا اصحاب حقوق سے معافی ضروری ہوگی۔ صلاۃ التسبیح پڑھنے کے 2 طریقے پیش خدمت ہیں۔ نمبر 1، نیت 4 رکعت صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھ رہا ہوں، پھر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لے اور حسب معمول ثنا پڑھے۔ ثنا یہ ہے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ اور کوئی سورت پڑھے، پھر 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ نمبر 2، رکوع میں جانے کے بعد حسب معمول 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھے، پھر 10 مرتبہ مذکورہ بالا تسبیح پڑھے، اس کے بعد رکوع سے اٹھے۔ نمبر 3، رکوع سے اٹھتے ہوئے پہلے حسب معمول سمع اللہ لمن حمدہ کہے اور کھڑا ہو کر ربنا لک الحمد کہے، پھر کھڑے کھڑے 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھے۔ نمبر 4، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائے اور حسب معمول سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ پڑھے، پھر سجدے میں 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھے، اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھے۔ نمبر 5، سجدے سے اٹھ کر بیٹھے اور بیٹھے بیٹھے 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھے، پھر اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں جائے۔ نمبر 6، دوسرے سجدے میں جا کر حسب معمول پہلے سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ پڑھے، پھر سجدے میں 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھے۔ نمبر 7، دوسرے سجدے کے بعد بیٹھ کر مذکورہ بالا تسبیح 10 مرتبہ پڑھے، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اس طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ یہ تسبیحات پڑھی گئیں۔ اسی طرح باقی 3 رکعتیں بھی پڑھ لے، یوں 4 رکعتوں میں کل 300 تسبیحات ہو جائیں گی۔ دوسری اور چوتھی رکعت کے قاعدے میں یہ تسبیحات اتحیات پڑھنے کے بعد پڑھیں۔ دوسرا طریقہ ملاحظہ کیجیے، حضرت عبداللہ بن مبارک سے ایک اور طریقہ بھی ثابت ہے۔ وہ طریقہ یہ ہے، نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھے اور اس کے بعد 15 مرتبہ یہ مذکورہ بالا تسبیحات پڑھے، پھر اعوذ باللہ بسم اللہ سورہ فاتحہ اور دوسری سورت کی قرأت سے فارغ ہونے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے ان تسبیحات کو 10 مرتبہ پڑھے، پھر دوسرے سجدے تک 10 مرتبہ پڑھتا رہے۔ دوسرے سجدے سے اٹھتے ہوئے ان تسبیحات کو نہ پڑھے بلکہ سجدے سے براہ راست اللہ اکبر کہتا ہوا سیدھا کھڑا ہو جائے۔ اس طریقے کے مطابق دوسرے سجدے میں 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد تسبیحات کی تعداد 75 ہو جائے گی۔ بعض علماء کرام دوسرے طریقے کو افضل کہتے ہیں اور وجہ فضیلت یہ بیان فرماتے ہیں کہ چونکہ پہلے طریقے میں جلسہ استراحت کی ضرورت پڑتی ہے اور ہمارے ہاں جلسہ استراحت راجح نہیں، اس لیے وہ طریقہ افضل ہے جس میں جلسہ استراحت موجود نہیں۔ لیکن علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ان دونوں طریقوں سے صلاۃ التسبیح پڑھنی چاہیے، کبھی پہلے طریقے سے اور کبھی دوسرے طریقے سے۔ صلاۃ التسبیح کے حوالے سے آج کا ہمارا آخری سوال، کیا صلاۃ التسبیح باجماعت ادا کی جا سکتی ہے؟ صلاۃ التسبیح نفل نماز ہے اور نفل نماز میں 4 یا 4 سے زیادہ مقتدی ہونے کی صورت میں نفل نماز کی باجماعت ادائیگی مکروہ ہے۔ اور آخر میں آپ سب کے لیے سوال ہے کہ صلاۃ التسبیح میں پڑھی جانے والی تسبیح کو کیا کہتے ہیں؟ سوال دوبارہ سنیے کہ صلاۃ التسبیح میں پڑھی جانے والی تسبیح کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن الف ہے کلمہ طیبہ، ب ہے کلمہ شہادت، جیم ہے کلمہ تمجید اور آپشن دال ہے کلمہ توحید۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔
اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ اگلی ویڈیو قرآن و حدیث کے چینل پر کس بارے میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔